बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कुछ ख़वातीन ने बातों के अलावा बालों पे और चेहरे पे भी गौर करना शुरू कर दिया है, तो भली लोगों, आप लोग उसी बात पे फोकस रखा करें। अब अगर आप मुझसे मेरे बालों का राज पूछने लग जाएंगे और मेरे स्किन की चमक दमक का पूछने लग जाएंगे, तो ये एक कॉम्प्रीहेंसिव पैकेज है। ज़ाहिर आपका दिल मुतमिन हो, आपकी रूह शांत हो, सुकून हो और आप अपने अल्लाह से जुड़े हुए हों और आप ज़िंदगी में प्रोडक्टिव काम कर रहे हों और आप लोगों के गुस्सा कम करते हों, लोगों से नाराज़ कम हों। तो इनफैक्ट बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका इम्पेक्ट पड़ता है आपके चेहरे पे, आपकी उम्र पे, आपके बालों पे, आपके सवालों पे, आपके ख्वाबों पे, आपके ख्यालों पे। अच्छा जी, पहला तो आज हमारा का शुक्रिया आया हुआ। हमारा की शादी थी माशाल्लाह, 4 माह हो गए और इन्होंने हमसे जब रब्ता किया था तो मैंने इनसे सिर्फ एक बात कही थी कि प्यारे बच्चे, अगर तो आपका दिल अल्लाह के खौफ से लरज़ रहा है और आपको अपनी गलती और गुनाह का एहसास है, तो आई एम हेयर टू हेल्प यू आउट। लेकिन अगर आपने जो गलती है वो मज़े के लिए की और लज्जत के लिए और शहवत की वजह से की, तो फिर मेरी बिल्कुल माजरत। मैं उन लोगों को यानी ब्लंटली कह देता हूँ कि मैं आपको हेल्प आउट नहीं करने की पोजीशन में, क्योंकि मेरा जो इस मामले में तयशुदा पैशन था वो ये था कि वो बच्चियाँ जिनसे गलती हो गई और उस अजाब में किसी से हाथों ब्लैकमेल हो गई, किसी की चालाकी और तेज़ी में आ गई और बाज़ को तो पता ही नहीं चला कि उनके साथ क्या हो गया, तो उनको हम हेल्प आउट कर देते हैं, उनका इलाज भी हो जाता है, ट्रीटमेंट। तो हमारा ने कहा कि माशाल्लाह शादी के 4 माह गुजर गए और जिस डर के साथ मैंने शादी की थी, मेरे अल्लाह ने बहुत करम किया। मुझे घर भी बहुत अच्छा मिला, घर वाले भी बहुत अच्छे मिले और मैंने पूरे यकीन के साथ अपनी ज़िंदगी के सफ़र का आगाज़ किया है और अल्लाह से वादा किया है कि सांस तक मैं अपने शौहर के साथ वफ़ादार रहूँगी और उसकी इज़्ज़त और असमत की हिफाजत करूँगी और कभी मेरे दिल में किसी गुनाह का, किसी गलती का, किसी तरफ जाने का ख्याल भी नहीं आएगा। बेटा, मेरा रब आप पे हमेशा मेहरबान रहे। यही हमारी बेटियों की, बल्कि दुनिया में हर उस बाइज़्ज़त औरत की इज़्ज़त ही इस बात में होती है कि जब वो अपने मियाँ से, अपने ख़ानदान से लॉयल रहती है। हमारा ने 1 माह का पूरा कोर्स किया था, मेडिसिन का भी और जो उनको एक्सरसाइजेज बताई गई थी वो भी, और उसके बाद अब उनकी ज़िंदगी स्कूल में है। आयान ने पूछा है कि सर, मेरी शादी में 5 दिन रह गए हैं, क्या मुझको प्री मैरिज काउंसलिंग लेनी चाहिए? और मुझे बहुत सारे डर हैं, मैं ना किसी से पूछ सकती हूँ ना मुझे कोई बताएगा, तो मुझे बताइए कितने दिन, चुके आप बहुत दिन पहले प्री मैरिज काउंसलिंग नहीं देते। बेटा जी, 2 चीज़ें हैं। एक हमारा प्री मैरिज काउंसलिंग का कोर्स है, ये आप जब चाहे कर सकते हैं, शादी से महीना पहले, 2 हफ्ते पहले, 1 हफ्ता पहले। वो इट्स अबाउट कॉम्प्रीहेंसिव डीलिंग है, उसमें 15-20 चीज़ें हैं जो लड़की को ख़बर होनी चाहिए, इल्म होना चाहिए। ज़रा नई ज़िंदगी है, नई एक चीज़ नई होगी, ताल्लुक़ नए होंगे, रिश्ते नए होंगे, डीलिंग नई होगी, कपड़े नए होंगे, बहाने भी नए होंगे, एटीट्यूड भी नए होंगे, हर चीज़ नई होगी। तो उस वाले मामले में आपसे गलती और कोताही ना हो। ये कोर्स हमने इसीलिए डिज़ाइन किया है, बहुत सारे अपने मुशाहिदात और तजुर्बात की रोशनी में और बहुत सारी बेटियों और बच्चियों के नाकामियों की वजह से कि जो उनसे गलतियाँ कोताहियाँ हुई, कैसे उनको शुरू में, इनफैक्ट ये तो एडवोकेसी है, एक तरह की अवेयरनेस है। अच्छा, ये जो प्री मैरिज काउंसलिंग 101 मेरे साथ होता है लड़के और लड़कियों दोनों के लिए, उसकी मैं हमेशा बहुत स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि ये शादी से 1 दिन पहले कीजिए। यानी शादी जिस रोज़ आपकी है उससे 1 रोज़ पहले, 1 शब पहले, क्योंकि ये जो डिटेलिंग है ये पर्सनल रिलेशनिंग की डिटेलिंग के बारे में सवालों का जवाब होता है। और इस वाले मामले में मेरा पर्सनल जो बिलीव है वो ये है कि अवेयरनेस और डिटेलिंग बहुत ज़रूरी है, पर बिल्कुल एज पे देनी चाहिए। उससे बहुत पहले देने का नुकसान हो जाता है, नुकसान हो सकता है, अल्लाह ना करे हो, लेकिन हो सकता है। जब भी उन चीज़ों का हमको इल्म हो जाए तो हम उनके बारे में फिर विजुलाइज़ करने लगते हैं और बाज़ दफ़ा गलती ये होती है किसी से पूछ बैठते हैं। जिनसे पूछते हैं उनका अपना तजुर्बा होता है, जो नाकामी से भरा हुआ भी हो सकता है। अच्छा जी, नेक्स्ट जो सवाल है वो कासिम का है। वो कहती हैं कि सर, अगर शौहर को आपकी शादी से पहले का इल्म हो जाए तो बीवी उस पर किस तरह पर्दा डाले? बेटा जी, बुनियादी बात यह है कि हर अक्लमंद लड़की को या लड़के को जब हम शादी करते हैं
تو اس کے بعد کی زندگی کو ہی خوبصورت اور اچھا بنانا چاہیے. اس کے بعد تعلقات کو اتنا قریب، اتنا لذیذ، اتنا مزیدار بنانا چاہیے کہ دونوں ایک دوسرے کے بارے میں سوچنے کے علاوہ کچھ سوچ بھی نہ سکیں. پر زندگی میں جب بھی ہم پچھلے سفر کے بارے میں سوچنے لگیں گے، پوچھنے لگیں گے، تو انفیکٹ ایک تو آپ کا اس پہ اختیار نہیں ہے، ایک وہ بچی یا بچہ اس پہ باؤنڈ بھی نہیں ہے کہ آپ کو ضرور بتائے. تیسرا، اس میں ہمیشہ خواری ہوتی ہے. جس چیز پہ اللہ نے پردہ رکھا ہوا ہے اس کی ٹو میں مت جائیے. اگر ٹو کرنی تھی تو شادی سے پہلے کرنی چاہیے. جو اس طرح کی آپ نے پوچھنا، سوال، تحقیقات کرنی ہے، کوئی اسپائنگ کرنی ہے، وہ کر لیجئے. لیکن سامنے اپنی بیوی کو بٹھا کے یا اپنے شوہر کو بٹھا کے جب آپ اس طرح کے فضول سوال کریں گے، آئی سے اٹس اے ولگر کوسچن، کہ اس سے اس کی بیتی ہوئی زندگی، اس کے افیئرز کے معاملے میں اگر خدا نہ خواستہ تھے تو آپ اس کو پانی ڈال دیجئے، اس پہ چادر ڈال دیجئے، اس پہ کارپیٹ ڈال دیجئے، اس کا ذکر مت کیجئے. ہاں، جس بات کا آپ کو ذکر کرنا چاہیے، وہ پلان کرنا چاہیے، وہ آنے والی زندگی کو پلان کرنا چاہیے. اگر کسی احمق نے آپ کے بارے میں کچھ کہا ہو تو میں تو گزارش کروں گا آپ کو بلنٹلی انکار کر دینا چاہیے. اور اگر کوئی چھوٹا موٹا ایشو ہو تو اپنے کزنوں کے ساتھ اور کلاس فیلوز کے ساتھ بعض دفعہ ہوتی ہے کہ آپ کا کوئی رشتہ کچھ نے بھیجا، گھر والوں نے انکار کر دیا، تو یہ کوئی افیئر نہیں ہوتا ہے، اس سے نہیں ڈرنا چاہیے. دس از ناٹ اے سن، یہ کوئی گناہ نہیں ہے. جب تک آپ کا بیاہ نہیں ہوتا رشتے آپ کے یہاں آتے ہی آتے ہیں، بے شمار آتے ہیں. کبھی وہ پسند نہیں کرتے، کبھی آپ پسند نہیں کرتے. فاطمہ کہتی ہیں کہ اگر انسان سے اس طرح کی غلطی ہو جائے کہ جس کا بدنامی کا ڈر ہو تو اس غلطی کو کس طرح ٹھیک کرے؟ کیا اس غلطی کو مان لینا چاہیے؟ میرے بچے میں یہی تو گزارش کر رہا ہوں کہ اس کا ذکر بھی مت کرے. سگی ماں سے، سگی بہن سے، سگی دوست سے اپنی جنسی غلطی کا ذکر مت کیجیے. یہ کچھ آپ کو مدد نہیں کر سکتے، لیکن آپ کو اپنی نظروں سے گرا دیں گے اور کہیں نہ کہیں ان کے منہ سے بات نکل جائے گی. آج نہیں نکلے گی، 4 سال بعد نکل جائے گی. اور اس طرح کی بچیوں کو میں نے پھر بہت خوار ہوتے اور پریشان ہوتے دیکھا ہے. اگر آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہے، لائک انہوں نے کہا میری عمر 24 سال ہے، اور تو آپ اس کا علاج کروا لیجئے. اس کے علاج 2 طرح کے ہوتے ہیں. آپ نے غلطی زیادہ سویر ہوئی ہو تو اس کا سرجری کا علاج بھی ہوتا ہے، پر وہ بہت مہنگا ہوتا ہے. اس میں ایک کمپلیکیشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ اماں کو جانا پڑے گا، چونکہ کسی کنواری لڑکی کو کوئی ڈاکٹر بھی ہاتھ نہیں لگاتا. جیسے DNC کنواری لڑکیوں کی نہیں کی جاتی. گناہ اور قانون بھی سزا. اسی طور پہ اس والے معاملے میں بھی ڈاکٹر بہت محتاط ہوتے ہیں. اور دوسرا وہ ہے ٹریٹمنٹ جس میں ہم آپ کو کچھ ایکسرسائزز بتاتے ہیں، کچھ احتیاطیں بتاتے ہیں، کچھ ایک میڈیسن ہوتی ہے وہ دیتے ہیں. تو اس سے عام طور پہ آپ کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے. اور مسئلہ اس غلطی سے زیادہ اس بدنامی اور رسوائی کے ڈر کا ہوتا ہے. اور جس کو ڈر ہو، اگر اس کا دل بچھ جائے اور اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر جائیں اور اس کے لفظوں میں وہ تاثیر اور وہ قوت آ جائے جو اللہ کے سامنے پکا ایک بائنڈنگ ہوتی ہے، ایک وعدہ ہوتا ہے، ایک اوتھ ہوتا ہے کہ سر یہ ہو گیا سو ہو گیا، مجھے معاف کر دیجیے، آئندہ مجھ سے نہیں ہوگا، تو عام طور پہ یہ مسئلہ سالو ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ اس بے احتیاطی میں آگے چلے جاتے ہو تو میں نے اس کے بڑے بڑے برے حال ہوتے بھی دیکھے. یعنی شادی کے پہلے دوسرے دن ڈیورسیں ہوتی بھی دیکھی ہیں. چونکہ اس غلطی کا اگر آپ کا دل اس پہ ڈٹا ہوا ہے کہ میری مرضی مجھ سے ہو گئی، اب میں کیا کروں، تو پھر سزا آپ کو ضرور ملتی ہے. سزا غلطی کی نہیں ملتی، سزا گستاخی کی ملتی ہے. اور گستاخی کسی بھی عمر ہو، چھوٹی عمر میں ہو یا بڑی عمر میں، کسی بھی صورت میں قابل معافی نہیں ہوتی. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.